बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 5 जून 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जा रहा है। सूरह बकरा की आयत 54 में इरशाद बारी ताला है, सब्र और नमाज के ज़रिए अल्लाह ताला से मदद तलब करो। ये नमाज बहुत भारी होती है सवाए इन लोगों के जो अल्लाह से डरने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात ने कहा है कि खरूज औदा यानी छुट्टी वाला वीज़ा जो माहाना बुनियाद पर हासिल किया गया हो, इसका काउंटडाउन यानी गिनती छुट्टी के लिहाज से ममलिकत से सफ़र करने के बाद से शुरू होती है, ना कि वीज़ा जारी होने के लिहाज से। इसमें सफ़र करने के लिए 3 माह की मुद्दत दी जाती है। सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात ने मज़ीद वजाहत करते हुए कहा कि जबकि दिनों के एतबार से जारी किए जाने वाले एग्ज़िट एंट्री वीज़े की मुद्दत इस वक्त से शुरू होती है जिस दिन वीज़ा जारी किया जाता है, लिहाजा इस बात से ये बात क्लियर हो जाती है कि माहाना बुनियाद पर या दिनों के लिहाज से वीज़ा जारी किया जाता है। तमाम गैर मुल्की अफराद इस बात को अच्छे तरीके से नोट कर लें, क्योंकि अक्सर गैर मुल्की अफराद इसमें मुश्किलात का शिकार देखे गए हैं। वाज़ेह रहे, खरूज औदा वीज़ा हासिल करने के लिए जिन अफराद के अकामे की मुद्दत 6 माह से ज़ायद हो, वो माहाना बुनियाद पर खरूज औदा वीज़ा हासिल कर सकते हैं, जबकि ऐसे अकामा होल्डर जिनके अकामे की मियाद में 5 माह या इससे कम हों, इन्हें जवाज़ात के खुदकार सिस्टम के तहत माहाना बुनियाद पर यह वीज़ा जारी नहीं किया जाता, बल्कि दिनों के लिहाज से किया जाता है। खरूज औदा मुद्दत 60, 90 दिन या 120 दिन के लिए जारी किया जाता है। खरूज औदा का हिसाब जिस दिन वीज़ा जारी होता है इसी दिन से हो जाता है। खरूज औदा की फ़ीस 100 रियाल माहाना के हिसाब से वसूल की जा रही है और कम से कम 60 दिन की फ़ीस ली जाती है, जिसकी 200 रियाल फ़ीस बनती है। जितने माह का खरूज औदा के वीज़े में इजाफा करना हो, हर माह 100 रियाल दिए जाते हैं। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से इन 2 टाइप के वीज़े की वजाहत के बाद बहुत सारे गैर मुल्की भाई छुट्टी जाते वक्त मुश्किलात का शिकार देखे गए थे। अब ये बात क्लियर हो गई है। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से बैरून ममलिकत से आने वाले आज़मीन हज के लिए शुरू किया गया मनसूबा रोड टू मक्का इस साल 5 ममालिक के लिए होगा। रोड टू मक्का मनसूबे का ये चौथा साल होगा, जिसके ज़रिए बैरून ममलिकत से आने वाले आज़मीन हज को इनके मुल्कों में ही इमिग्रेशन की सहूलत फराहम की जाएगी। सऊदी खबरसां इदारों के मुताबिक इस साल 5 ममालिक जिनमें पाकिस्तान, मलेशिया, इंडोनेशिया, मराकेश और बांग्लादेश शामिल हैं, इनके आज़मीन हज को रूट टू मक्का मनसूबे के तहत ममलिकत लाया जाएगा। यानी इन ममालिक के आज़मीन हज को इन्हीं के मुल्कों में इमिग्रेशन के लिहाज से जो भी सारा सेटअप है, जो सारी डॉक्यूमेंटेशन है, वो कर ली जाएगी और इन्हें सऊदी अरब में आने के बाद डायरेक्टली इनके होटल में पहुंचा दिया जाएगा। वाज़ेह रहे, रूट टू मक्का मनसूबा 4 साल कबल शुरू किया गया था, जिसका तजर्बाती आगाज़ इंडोनेशिया से किया गया। इसके बाद दूसरे साल मलेशिया के आज़मीन हज को भी ये सहूलत फराहम की गई। तीसरे साल पाकिस्तान को इस लिहाज से इसमें ऐड किया गया। रूट टू मनसूबे के तहत आने वाले आज़मीन हज का इमिग्रेशन इनके मुल्कों में मुकम्मल किया जाता है। जब ये ममलिकत पहुँचते हैं तो सिर्फ बारकोड स्कैन करके इन्हें बसों में सवार कर दिया जाता है। मनसूबे के तहत आने वाले आज़मीन का सामान भी इनके मुल्कों से ही ले लिया जाता है और इन्हें ममलिकत में आने के बाद सामान के लिहाज से परेशान नहीं होना पड़ता, डायरेक्टली इनके होटल्स में ये सामान पहुंच जाता है। याद रहे, रूट टू मक्का प्रोजेक्ट के तहत हज 2022 के हवाले से ये सहूलत इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर फराहम की जा रही है। पाकिस्तान और दीगर ममालिक ने इस अहम सहूलत पर सऊदी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया है।
سعودی عرب کے اہم شہری شہر جدہ سے خبر آئی کہ کچی آبادیوں کو گرانے کے لحاظ سے باقاعدہ کام شروع کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے ان کچی آبادیوں میں اکثریت غیر ملکی افراد کی بھی رہتی ہے۔ ان علاقوں میں المشرفہ اور حی الجامعہ کے علاقے شامل ہیں اور وہ عمارتیں مکانات کرائے جا رہے ہیں جن پر پہلے ہی نشان لگائے گئے تھے۔ 4 جون سے مشرفہ اور الجامعہ کی کچی آبادیوں کو گرانے کا آغاز کیا گیا، جبکہ اس سے قبل ان علاقوں میں بجلی اور پانی کی سپلائی بند کر دی گئی تھی۔ مزید اطلاعات کے مطابق 11 جون سے الرحاب اور العزیزیہ کے نشان زدہ علاقوں میں بجلی اور پانی کی لائنیں کاٹنے کا آغاز کر دیا جائے گا تاکہ وہاں موجود مکانوں اور عمارتوں کو گرانے کا عمل شروع کیا جائے۔ یاد رہے کچی بستیوں کو گرانے اور تنظیم نو کی کمیٹی نے کہا کہ جدہ کی 14 کچی بستیوں کو گرایا جائے گا۔ ان تمام جگہوں پر جدید لیول کے عمارتیں آنے والے دنوں میں بنائی جائیں گی تاکہ بہترین سہولیات عوام کو فراہم کی جائے۔ یاد رکھیں ان تمام علاقوں میں اکثر جرائم پیشہ افراد بھی رہتے تھے، ان کا بھی کلا کما کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے اسیر ریجن میں ایک مسجد میں خود کو معذور ظاہر کر کے بھیک مانگنے والے ایک یمنی کو گرفتار کیا ہے، جس کے بارے میں انکشاف ہوا کہ وہ خود کو معذور ظاہر کر رہا ہے جبکہ حقیقت میں وہ معذور نہیں ہے۔ ریجن میں محکمے کی ٹیموں نے فوری طور پر کارروائی کرتے ہوئے اس شخص کو گرفتار کر لیا اور ایک یمنی عورت کو بھی گرفتار کیا جس کے ساتھ بچہ تھا۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے کہا کہ سعودی عرب کے کسی بھی علاقے میں بھیک مانگنے والے افراد اگر نظر آئیں تو فوری طور پر کارروائی کے لیے ہمیں ہیلپ لائن پر اطلاع دی جائے۔ یاد رکھیں بھیک مانگنے کا پیشہ اپنانے، بھیک مانگنے پر آمادہ کرنے یا بھیک مانگنے والوں کی مدد کرنے پر 6 ماہ کی قید اور 50,000 ریال جرمانے کی سزا ہے۔ دونوں میں سے کوئی ایک سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ گداگری کا پیشہ اپنانے یا گداگروں سے بھیک منگوانے پر 1 سال قید یا 1 لاکھ ریال جرمانہ کی سزا ہوگی۔ دونوں میں سے ایک سزا یا دونوں سزائیں ایک ساتھ بھی ہو سکتی ہیں۔ سعودی عرب میں قوانین بہت سخت ہو گئے ہیں۔ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے عائد پابندیاں ہٹنے کے بعد سعودی حکومت نے مدینہ منورہ پہنچنے والے عازمین حج کے پہلے قافلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ سعودی خبرساں اداروں کی جانب سے سوشل میڈیا پر بہت ساری پکچرز، تصاویر شیئر کی گئیں جس میں سب سے پہلا قافلہ انڈونیشیا سے مدینہ منورہ پہنچا ہے۔ مدینہ منورہ پہنچنے پر عازمین حج کو سعودی حکومت کی جانب سے پھول، کھجوریں اور آب زمزم کی بوتلیں پیش کی گئی ہیں۔ کرونا وائرس کے پھیلاؤ پر قابو پانے کے لیے سعودی حکام نے حج کے دوران سخت پابندیاں عائد کی تھیں۔ وزارت حج عمرہ اس سال عازمین حج سعودی شہریوں اور رہائشیوں کے لیے باقاعدہ رجسٹریشن کھول چکا ہے۔ درخواست گزاروں کے لیے شرط ہے کہ وہ 65 سال سے زیادہ عمر کے نہ ہوں اور ان کے پاس رہائشی اجازت نامہ ضروری ہے۔ ابتدائی معلومات کے مطابق سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی اور سعودی شہریوں نے سعودی وزارت حج سے متعلقہ لنکس پر 3 لاکھ کے قریب رجسٹریشن بھی کروا لی ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ افراد اس اہم موقع سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ سعودی وزیر حج عمرہ نے کہا کہ اس سال حج سیزن میں 10 لاکھ عازمین حج اس سہولت سے فائدہ اٹھائیں گے۔ 8.5 لاکھ عازمین حج بیرون ملک سے جبکہ 1.5 لاکھ سعودی عرب میں موجود سعودی شہری اور غیر ملکی افراد اس میں شامل ہیں۔